बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, बड़ी ख़बर यह है कि पैटर्न इन चीफ तहरीक इंसाफ इमरान खान के ख़िलाफ़ अदालत का सब्र का पैमाना लबरेज़ हो गया। सुप्रीम कोर्ट में जजेस ट्रांसफ़र केस की इस समाअत में बेंच के सरबराह जस्टिस मोहम्मद अली मज़र के अहम तरीन रिमार्क्स, अदालती कार्रवाई में चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के रिमार्क्स का चर्चा, बॉल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सरफराज डोगर की कोर्ट में चली गई। तो ये नाज़रीन कुछ अदालती प्रोसीडिंग जिनका अहवाल इस प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले बात कर लेते हैं जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब के तर्जुमान नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब ने जो कंटेम्प्ट की एप्लीकेशन फ़ाइल की कि इमरान खान के साथ मुलाकात ही नहीं होती, इमरान खान के साथ मुलाकातों में अदालती हुक्म की तामील नहीं होती, अदालती हुक्म की ख़िलाफ़ वर्जी की जाती है, तो लिहाजा अडयाला जेल के जो हुकाम जो इंतज़ामिया हैं उनके ख़िलाफ़ कंटेम्प्ट की कार्रवाई की जाए। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सरफराज डोगर साहब तो कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं, लेकिन उन्होंने बेंच तश्कील दिया था जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब का। सिंगल रुकनी बेंच था। जज साहब ने केस सुना, तहरीक इंसाफ के नियाज़ुल्लाह नियाज़ी और बाकी लोग पेश हुए। अदालत ने ऑर्डर ये किया है कि इस नोयत का जो केस था उस पर लार्जर बेंच बना था, जिसको हेड कर रहे थे सरफराज डोगर साहब, जिसमें जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब भी थे, जिसमें जस्टिस आज़म खान भी थे। तो आज की समाअत में जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब ने ऑर्डर यह किया है कि कंटेम्प्ट की जो एप्लीकेशन है वो 3 रुकनी लार्जर बेंच ने डिस्पोज ऑफ कर दी थी 24 मार्च 2025 को। तो लिहाजा ये जो एप्लीकेशन है कि इमरान खान के साथ मुलाकातों में रुकावट आ रही है, मुलाकातों में खलल डाला जा रहा है, तो ये कंटेम्प्ट की एप्लीकेशन लार्जर बेंच ही सुन सकता है। सिंगल बेंच इस केस की कंटेम्प्ट की एप्लीकेशन की समाअत नहीं कर सकता है। तो जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार को ये हुक्म दिया है कि आप इस केस को चीफ जस्टिस के सामने पुट करें, फाइल पुट करें और ये केस लार्जर बेंच के सामने लगाया जाए। तो आज कंटेम्प्ट एप्लीकेशन पे इतना सा रिलीफ मिला है कि जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब ने कंटेम्प्ट एप्लीकेशन पे दोबारा लार्जर बेंच की तश्कील के लिए जो मामला है वो कायम मकाम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब को भिजवा दिया है। अब उस बेंच में सरफराज डोगर साहब ने भी शामिल होना है, उस बेंच में जस्टिस आज़म खान साहब ने भी शामिल होना है, और आगे समर वेकेशन शुरू होने जा रही हैं 1 जुलाई से, जजेस की दस्तयाबी को भी देखा जाना है। तो देखते हैं अब बेंच की तश्कील और इस केस की फिक्सेशन का जो मामला है, ये बॉल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब की कोर्ट में चली गई है। तो देखते हैं इस पर फर्दर क्या प्रोसीडिंग होती है। अब नाज़रीन बात कर लेते हैं और आपको बताते हैं कि इमरान खान के ख़िलाफ़ अदालत का सब्र का जो पैमाना है वो कैसे लबरेज़ हुआ है, सब्र का पैमाना कैसे टूटा है। नाज़रीन, ये जो मामला है इमरान खान के हवाले से, जिसमें अदालत ने बड़ा फ़ैसला भी दिया है, डायरेक्शन भी दी हैं और ऑब्ज़र्वेशन भी दी हैं। ये नाज़रीन केस है लाहौर की ATC अदालत का, और जज साहब हैं मंजर अली गुल साहब, और ख़ान साहब का मुद्दा अदालत के सामने है 3 टेस्ट का, पॉलीग्राफिक टेस्ट का, फोटोग्रामेट्री टेस्ट का और वॉइस मैचिंग टेस्ट का। अब इन 3 टेस्ट के हवाले से अदालत का जो मुख्तसर ऑर्डर आया था उसकी डिटेल तो हम आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुके हैं, लेकिन अब अदालत ने इस केस का जो तफसीली फ़ैसला है वो अदालत की जानिब से जज मंजर अली गुल साहब की जानिब से जारी किया गया है। अब इस फ़ैसले में नाज़रीन जज साहब जो लिखते हैं, जज साहब लिखते हैं कि मुलज़म कौन है? बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान। अदालत अपने फ़ैसले में लिखती है कि मुलज़म की ज़िद, यानी इमरान खान साहब को ज़िद्दी कहा गया। इमरान खान के इनकार और ज़िद की वजह से इन टेस्ट का कोई नतीजा नहीं निकल सका। अदालत ने मौका दिया था मुलज़म को अपनी बेगुनाही साबित करने का,
لیکن ملزم نے اس موقع سے فائدہ نہیں اٹھایا۔ عدالت اپنے فیصلے میں یہ لکھ رہی ہے کہ اس طرح کے کیسز میں ملزم کے پاس انکار کا آپشن نہیں ہوتا ہے، لیکن ملزم عمران خان نے نہ صرف یہ ٹیسٹ کرانے سے انکار کیا، میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ یہ جو فرانزک لیب کے جو ٹیسٹ ہوتے ہیں یہ ایکسیپٹیبل فوجداری مقدمات میں یہ قابل قبول شواہد ہوتے ہیں، عدالت کی ثوابدید پہ ایسے شواہد ایکسیپٹیبل ہوتے ہیں۔ تو اس فیصلے میں عدالت نے لکھا کہ ملزم کے پاس انکار کا آپشن نہیں ہوتا، لیکن ملزم نے نہ صرف انکار کیا بلکہ تفتیشی ٹیم سے ملنا بھی گوارا نہیں کیا۔ اب عمران خان صاحب تو صادق اور امین ہیں، اور میں بار بار اپنے بلاگ میں کہہ رہا ہوں کہ خان صاحب نے یہ موقع، سنہری موقع ضائع کیا ہے۔ جو خان صاحب کا موقف تھا نا کہ ہمارے خلاف فالس فلیگ آپریشن ہوا، تحریک انصاف کے لوگوں کو اس کیس میں پھنسایا گیا ہے، یہ پوری سازش تھی پی ٹی آئی کو، مجھے اور باقی قیادت کو پھنسانے کی، تو خان صاحب پولیگرافی کا ٹیسٹ دیتے نا تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جاتا۔ اور خان صاحب صادق اور امین انہیں کی جو ایک بات کرتے ہیں کہ مجھے سپریم کورٹ نے صادق اور امین ڈکلیئر کیا، تو سب کو سامنے آ جاتا کہ خان صاحب کا نیریٹو ٹھیک ہے، خان صاحب سچ بیان کر رہے ہیں، یا پھر جو خان صاحب کے اوپر کیس بنا ہے وہ کیس سچا ہے۔ تو اس ٹیسٹ کا جو آگے جو ٹرائل چلنا ہے کیس کا، اس کی فیٹ پہ بڑا اثر پڑنا تھا، لیکن اب ایڈورس یہ دیکھیں نا، عدالت کی جو آبزرویشن ہے اس سے بے شک ٹرائل کورٹ متاثر نہیں ہوگی، لیکن خان صاحب کا انکار کرنا ٹرائل کورٹ میں دیکھا جائے گا، پرکھا جائے گا، اس کی پڑتال کی جائے گی۔ عدالت نے لکھا کہ ملزم کے انکار سے لگتا ایسے ہے کہ وہ ٹرائل کا سامنا کرنے سے گریزا ہے۔ عدالت کے پاس زبردستی ٹیسٹ کرانے کی کوئی مشین نہیں ہے، تو لہٰذا اب تیسرا ٹیسٹ عمران خان کا نہیں ہوگا، تیسرا چانس ملزم کو نہیں دیا جائے گا۔ آگے لکھتے ہیں عدالت اپنے فیصلے میں، جج صاحب لکھتے ہیں کہ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ملزم عمران خان تفتیش میں تعاون انہوں نے نہیں کیا۔ اب تفتیشی افیسر کو عدالت نے یہ حکم دیا ہے کہ ان کیسز میں 9 مئی کے جو کیسز ہیں جو عدالت کے سامنے تھے، جس پر تفتیشی افسران نے اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب سے تفتیش اور یہ ٹیسٹ کرنے تھے، فرانزک لیب کے ٹیسٹ کرنے تھے، اب تمام تفتیشی افسران ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ تفتیش کو مکمل کر کے چلان پیش کریں۔ اب ناظرین یہاں پہ یہ جو سارا جو فیصلہ ہے، میں نے جس خدشے کا اظہار کیا تھا کہ ایڈورس جو انفلوئنس ہے، جو کانسیکوینس ہے وہ عمران خان کے خلاف ڈرا ہوگا، تو ان ریمارکس کے بعد پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ خان صاحب کے پاس موقع تھا، پھر میں کہوں خان صاحب اگر ان کی بات ٹھیک ہے وہ اپنی بات کو ثابت کر سکتے تھے، اور اگر پولیگرافک ٹیسٹ میں آ جاتا کہ فالس فلیگ آپریشن کے حوالے سے عمران خان نے جو کہا ہے کہ ان کے خلاف سازش ہوئی ہے، خان صاحب کا پولیگرافک ٹیسٹ کے اوپر کہی گئی یہ بات سچ ہے، حق ہے، تو پھر خان صاحب کو ہی فائدہ ہونا تھا۔ پتہ نہیں خان صاحب پھر کیوں انکار کرتے رہے۔ اس ٹیسٹ میں کوئی گڑبڑ ہونے کا ذرا برابر شائبہ بھی نہیں ہے۔ اب ناظرین آ جاتے ہیں جو سپریم کورٹ میں ججز ٹرانسفر کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ ناظرین آج کی سماعت میں ایکسپیکٹڈ یہ تھا کہ صلاح الدین خان، بیرسٹر صلاح الدین احمد جو ہیں، 5 ججز کے جو وکیل ہیں، وہ آج شروع میں ہی اپنے دلائل ختم کریں گے، اس کے بعد حامد خان صاحب اور باقی جواب الجواب میں 5-10 منٹ کے دلائل ہوں گے، اور کیس آج کنکلوڈ ہو جائے گا۔ اور جیسے جسٹس محمد علی مدر صاحب نے کہا تھا کہ آج کے دن ہم مختصر فیصلہ بھی سنا دیں گے، لیکن آج 5 ججز کے جو وکیل ہیں، بیرسٹر صلاح الدین، انہوں نے تگڑا ٹائم لیا، پورا ٹائم لیا، اور 9:30 بجے کیس شروع ہوا، 11:30 بجے عدالتی کارروائی کے اختتام سے چند منٹ پہلے ان کے جواب الجواب میں جب دلائل کنکلوڈ ہوئے تو پھر حامد خان صاحب کی باری آئی، اور اس کیس میں ایک نیا نقطہ سامنے آیا ہے۔ اس نقطے پہ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ اب یہ کیس کنکلوڈ ہونے میں 2 سے 3 دن لے سکتا ہے۔ آج کی سماعت میں ناظرین جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے جب پروسیڈنگ کا آغاز کیا تو 5 ججز کے وکیل
बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने कहा कि जो कैडर है, कैडर से अगर एक होती, पाकिस्तान में जजेस का कैडर एक होता तो फिर जजेस की सीनियरिटी मुतासर ना होती। यहाँ पर जो मामला है वो जजेस की सीनियरिटी का भी है और जजेस के ट्रांसफ़र का भी है। सिविल सर्विस के जो रूल्स हैं, जो असूल हैं, उसका जजेस पे इतलाक़ नहीं होता है। सलाहुद्दीन ने कहा कि तबादला उससे, अगर अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा था कि जजेस की सीनियरिटी मुतासर होती है तो फिर ये नाइंसाफ़ी होगी। बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने कहा कि दूसरा एंगल ये है कि अगर जजेस के ट्रांसफ़र से जिस हाई कोर्ट में वो जा रहे हैं, उस हाई कोर्ट के जजेस की अगर सीनियरिटी मुतासर होती है तो फिर उनके साथ भी ज़्यादती है, नाइंसाफ़ी है। और फिर बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने कहा कि ये जजेस अपने ट्रांसफ़र के साथ, मर्ज़ी के साथ ट्रांसफ़र हुए। अब नाज़रीन, ये जो दलील है बैरिस्टर सलाहुद्दीन अहमद साहब की कि अपनी मर्ज़ी के साथ ट्रांसफ़र हुए, इन जजेस को अगर ये मालूम होता कि ट्रांसफ़र होने पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये जूनियर जज होंगे, इनको दोबारा से हल्फ उठाना पड़ेगा, तो ये अपनी मर्ज़ी कभी ना देते, अपनी कंसेंट कभी ना देते। और ये सवाल बार बार जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर की तरफ से पूछा भी गया। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा कि ये जो डेपुटेशन के असूल हैं सिविल सर्वेंट्स के, या जो मर्जर्स के असूल हैं, उसका अदालत के मामलात पे इतलाक़ नहीं होता। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा कि क्या ऐसा कोई असूल अदालत में है कि किसी जज को ला के सुप्रीम कोर्ट में या हाई कोर्ट में ज़म कर दिया जाए? यहाँ पे तो अपॉइंटमेंट होती है, अपॉइंटमेंट के ज़रिए हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जज आते हैं। आगे नाज़रीन, सलाहुद्दीन ने कहा कि पाकिस्तान में जजेस का कोई कॉमन कैडर नहीं है, इंडिया में है। वहाँ पर दिल्ली हाई कोर्ट के सीनियर प्यूनी जज को कर्नाटका हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बना दिया गया है, क्योंकि वहाँ पे जजेस की सीनियरिटी का अलहदा से यूनिफॉर्म कैडर मौजूद है। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा, क्योंकि पमर साहब ने, जस्टिस सलाहुद्दीन पमर साहब ने एक सवाल पूछा था कि अगर सुप्रीम कोर्ट में पांचों हाई कोर्ट से जजेस की तैनातियाँ होती हैं तो फिर उन पांचों हाई कोर्ट के जो जजेस सुप्रीम कोर्ट में एलिवेट होंगे, उनकी सीनियरिटी की डिटर्मिनेशन कैसे होगी? तो वकील का जवाब आने से पहले जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब ने कह दिया कि हाई कोर्ट से आने वाले सुप्रीम कोर्ट में जो जजेस हैं, उनकी सीनियरिटी की जो डिटर्मिनेशन है वो एज की बुनियाद पे होगी। फिर नाज़रीन, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा कि अदालती फ़ैसले मौजूद हैं जिसमें यह कहा गया है कि जज की सीनियरिटी उसकी अपॉइंटमेंट की डेट से शुरू होगी। अब ये जो जज ट्रांसफ़र पे आए हैं, तो ट्रांसफ़र पर आने वाले जजेस की जो पहली सर्विस है, उस सर्विस का क्या बनेगा? फिर जस्टिस सलाहुद्दीन पमर साहब ने एक नुक्ता उठाया कि पाकिस्तान में 1955 से लेकर 1970 तक 1 यूनिट भी हुआ था। तो जब 1 यूनिट हुआ था तो जितनी भी हाई कोर्ट्स थी पाकिस्तान की, उनको एक हाई कोर्ट में मर्ज कर दिया गया था। तो क्या तब सीनियरिटी का जो इशू था वो इशू बना था? उस इशू को कैसे सेटल डाउन किया गया था? इस हवाले से नाजरीन, जो एडवोकेट जनरल पंजाब हैं अमजद परवेज़ साहब, उन्होंने अपनी मारूज़ात, अपनी रिपोर्ट अदालत में जमा करवा रखी है। अब वो रिपोर्ट तो मुझे नहीं मिल सकी। अमजद परवेज़ साहब के साथ मैंने रब्ता करने की कोशिश भी की, रब्ता भी नहीं हो सका, कांटेक्ट भी नहीं हो सका। लेकिन मुझे इस सवाल से ऐसा लगता है कि जब 1 यूनिट हुआ तो तमाम हाई कोर्ट जब एक हाई कोर्ट बन गई, तो फिर जो जजेस की सीनियरिटी लिस्ट बनी उस वक्त जो 15 साल तक चलती रही, उसमें जजेस की डेट ऑफ अपॉइंटमेंट से, डेट ऑफ अपॉइंटमेंट और कहीं पे डेट ऑफ अपॉइंटमेंट क्रॉस कर रही हैं, तो फिर उसकी एज के एतबार से उनकी सीनियरिटी का एक यूनिफॉर्म कैडर बना दिया गया था। तो अमजद परवेज़ साहब ने कहा कि बिल्कुल मैंने ये रिपोर्ट जमा करवाई है। तो जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब ने कहा कि आपको तो फिर दलाइल भी देने चाहिए थे। अब जब वकला जवाबुल जवाब में दलाइल दे रहे हैं, आपको इनसे पहले दलाइल देना चाहिए थे। तो फिर जस्टिस सलाहुद्दीन पवर ने और बेंच की तरफ से कहा गया कि अब जब ये जवाबुल जवाब में दलाइल मुकम्मल होंगे तो आप भी दलाइल दीजिएगा। लेकिन एक जो नुक्ता सामने आया है कि क्या जो एक नया पॉइंट अमजद परवेज़ साहब लेके आए हैं, उस पर फ़रीक़ैन को नोटिस जारी करना पड़ेंगे, उनको भी सुनना पड़ेगा। और फिर नाज़रीन, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा कि जो सलाहुद्दीन अहमद, जो कि 5 जजेस के वकील हैं, जिनकी तरफ से ये कहा गया कि
جو ٹرانسفر کی سمری ایڈوائس کی صورت میں صدر کے پاس گئی تھی ان کو اپنا مائنڈ اپلائی کرنا چاہیے تھا۔ اگر یہ اصول ہے تو پھر جو جوڈیشل کمیشن کی طرف سے کسی جج کی اپوائنٹمنٹ کی نامینیشن جاتی ہے، جو سپریم جوڈیشل کونسل کی طرف سے کسی جج کی برطرفی کی ریکمنڈیشن جاتی ہے، کیا اس پر بھی صدر پاکستان کو اپنا مائنڈ اپلائی کرنا پڑے گا کہ جو سپریم جوڈیشل کونسل کی سفارشات ہیں وہ درست ہیں یا غلط ہیں؟ کیا جوڈیشل کمیشن کی طرف سے جو جج کی نامینیشنز ہوتی ہیں اس پر بھی صدر پاکستان اپنا مائنڈ اپلائی کریں گے کہ یہ نامینیشن درست کی گئی ہیں، غلط کی گئی ہیں؟ جسٹس محمد علی مدر صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ صدر تو جہاں صدر کا اختیار لکھا گیا ہے بڑا بعد میں آتا ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ یہاں پہ جو ججز کا ٹرانسفر ہوا ہے اس ٹرانسفر سے پہلے متعلقہ ججز کی رضامندی لی گئی، اگر وہ ججز انکار کر دیتے تو ٹرانسفر کا پروسیس وہیں پہ رک جاتا۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ چلیں ججز نے رضامندی دے دی، ٹرانسفر کا پروسیس آگے چل گیا، اس کے بعد مشاورت ہوئی ان کی متعلقہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے ساتھ، وہ اگر انکار کر دیتے کہ میرے پاس ججز کی کمی ہے میں آپ کو جانے نہیں دوں گا، تو وہاں پہ ججز کے ٹرانسفر کا عمل رک جاتا۔ جج صاحب نے کہا کہ چلیں چیف جسٹس نے بھی ایکسنٹ دے دی، مشاورت میں رضامندی کا اظہار کر دیا، پھر جس ہائی کورٹ میں جا رہے تھے اس جج کے ساتھ بھی مشاورت ہوئی، وہاں پر بھی جج کہہ دیتے، چیف جسٹس ہائی کورٹ کے کہہ دیتے کہ مجھے ان ججز کی ضرورت نہیں، تو وہاں پہ ٹرانسفر کا عمل رک جاتا۔ اور پھر آخر میں جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ چیف جسٹس پاکستان کے ساتھ مشاورت کی گئی، وہ انکار کر دیتے تب بھی یہ ٹرانسفر نہ ہو سکتا، بلکہ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ یہاں پر تو تمام نے کنسنٹ دی، لیکن مسلسل جو کمرہ عدالت میں بات ہو رہی ہے وہ صدر کے اختیار کے اوپر بات ہو رہی ہے۔ یہ جو 4 لوگ ہیں جن سے کنسنٹ لی گئی، جن سے مشاورت کی گئی، اور یہاں تک کہا گیا، جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک پھولوں کا بکے بن جائے گا، گلدستہ بن جائے گا۔ اب یہ محمد علی مدر صاحب نے نام نہیں لیا، لیکن ان کا اشارہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کی طرف سے تھا، جنہوں نے ہمارے ساتھ ملاقات میں کہا تھا کہ جب صوبوں سے ٹرانسفر پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز آئیں گے تو یہ ایک وفاق کا بکے بن جائے گا، ایک وفاق کی علامت ہوگا۔ تو جسٹس محمد علی مدر صاحب نے کہا کہ آپ صدر کے اختیار کی بات کرتے ہیں، باقی پروسیس میں جن سے مشاورت، جن کی کنسنٹ لی گئی اس پہ کوئی بات نہیں کرتا۔ لیکن بہرحال ناظرین، آج کی سماعت میں صلاح الدین صاحب کے جواب الجواب میں دلائل مکمل ہوئے، کل حامد خان صاحب اپنے دلائل کا آغاز کریں گے۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔